बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ बिलाल कुतुब और आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन स्पेशल। और इस वक्त हम मौजूद हैं डीजी खां से तकरीबन 25-30 किलोमीटर के फ़ासले पर एक ऐसे उस्ताद के दरबार पे जिनको हर्फ़ आम में सखी सरकार कहा जाता है। उनका असल रुतबा, उनका असल मकाम क्या है, ये तो हम मुजावरों से बात करेंगे, लेकिन आपसे एक बात अर्ज़ करके मुजावरों से भी बात करते हैं, लोगों से भी बात करते हैं। ऐसा कभी गौर कीजिएगा, सोचिए कि जो अल्लाह के वली होते हैं, खुशबू, इश्क और अल्लाह के वली ये छुपते नहीं हैं, लेकिन इनका जो किरदार है, इनका जो ऑरा है, ये बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, लहजे मुख्तलिफ होते हैं। इसकी एक वजह तो शायद ये हो सकती है कि ये खुदा को तलाश करना चाहते हैं। बिल्कुल ऐसे ज़माने में जहाँ लोग माल तलाश करना चाहते हैं, ये लोग खुदा को तलाश करना चाहते हैं। देखिए, हज़रत सिरी सख्ती जो हैं, ये रिश्ते में मामू लगते हैं हज़रत जुनैद बगदादी के। क्या खूबसूरत जुमला कहते हैं जुनैद मेरा है तो मुरीद, लेकिन मर्तबों में मुझसे बेहतर है। अब ये जुमला जो है कोई आम आदमी अपने नफ्स के ख़िलाफ़ नहीं कह सकता। और देखिए ज़रा मुरीद को, हज़रत जुनैद बगदादी रहमा को, रोज़े से थे, लुकमा मुंह में रखा और लुकमे को निकाल के बाहर रख दिया। मुरीदों ने पूछा, हज़रत आपने ऐसा क्यों किया? कहा, मैंने, अब ये लफ्ज़ सुनिएगा, मैंने जिस यार के लिए लुकमे को तर्क किया था, अब मुझे हया आती है कि मैं उसको दोबारा कायम करूं। अब यहाँ पे दो मामला, एक तो ज़िंदगी में जो नफ्स अपना है उसको सरेंडर किया, और लफ्ज़ यार जो इस्तेमाल होता है ये अपने मुर्शद के लिए भी हो सकता है और ये खुदा ताला के लिए भी हो सकता है। ये वो लहजा है जो खालिसतन फ़कीरों के और वलियों के यहाँ आपको मिलता है। ख़वातीन हज़रात, यहाँ आज जो हम अहमद सुल्तान सखी सरकार के यहाँ हैं, ये भी पता करते हैं कि सखी सरकार क्यों कहा जाता है और इनके कौन से लक़ब है, और इनके मुरीदों से बात करते हैं। और फिर सबसे मशहूर 3 चीज़ें यहाँ पे, एक तो यहाँ पे ढोल बड़ा मशहूर है, फिर यहाँ पे कुछ ऐसी देगें मौजूद हैं जो कहा जाता है कि एक ज़माना था जब सखी सरकार हयात थे, पर्दा नहीं फरमाया था, तो बग़ैर आग के इनमें खाना पकाया जाता था। वो भी आपसे इंशाअल्लाह ताला शेयर करूँगा। इनके यहाँ पे जो लोग आते हैं उनसे भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ के जो मुजावर हैं उनसे बात करते हैं। आपका भाई नाम? मोहम्मद इब्राहिम साहब। इब्राहिम भाई, आप यहाँ क्या करते हैं? यहाँ पर खिदमत गुजार हैं दरबार शरीफ। और इस खिदमत में क्या क्या शामिल होता है? जो भी दरबार शरीफ के मसाइल होते हैं उनके लिए एडमिनिस्ट्रेशन कहा जा सकता है। जी, झाड़ू वगैरह लगाना, बिजली का काम, ये वो। अच्छा, अपने घरों में लोग ये नहीं करते, जब दरबार पे आते हैं तो करते हैं? दिल में यही होता है कि अल्लाह के वली के दरबार पर जाएंगे तो सुकून होगा, हमारे दीनी और दुनियावी जो मुश्किलात हैं वो हल हो जाएंगे। और दूर दूर से लोग आते हैं कि सब लोकल होते हैं? तकरीबन पूरे पाकिस्तान से जो है ना, ये बड़े सगीर का सबसे बड़ा जो है ना मेला होता है दरबार हज़रत सखी सरवर साहिब मेला यहाँ पे। हाँ जी, तकरीबन भी बड़ा, बहुत बड़ा होता है। तकरीबन कम से कम 1.5 महीना तो लगातार यहाँ पर रश होता है। भाई, आपका नाम? हाजी रफ़ीक अमन। भाई साहब, सखी सरवर, सखी सरकार, ये लक़ब क्यों मिला? ये सखावत चलाते थे और लकदाता भी कहते हैं, पीर लकदाता भी कहते हैं। लाला वाली सरकार, लाला वाली सरकार का मकसद ये है कि ये इन लोगों का अकीदा है कि ये लाल देता है, लाल बच्चों को कहते हैं, बेटों को खास तौर पर। जी हाँ, ये इनको शर्फ हासिल है, लकदाता, लाला वाली सरकार, सखी सरवर। जी हाँ। बेटा, आपका नाम है? आमिर हुसैन। आमिर, जो लाल देने वाला है, बेटे देने वाला या बेटियां देने वाला, ये तो रब की ज़ात है। आपकी नज़र में कभी कोई ऐसा तजर्बा गुजरा कि यहाँ पे ऐसा शख्स कोई आया हो जिसको जवाब दे दिया हो दुनिया के डॉक्टरों ने और उनकी दुआ कबूल हुई और साहिब औलाद हुए हों? वैसे तो हज़ारों आते हैं, लेकिन जो खुद से तजर्बा अपना हमने सीखा है वो तो अपने भाई को देख लें। 8 साल तक औलाद नहीं होती थी, जैसे डॉक्टर कहते हैं। फिर हमने यही कहा कि हम तो आपके मुजावर हैं बाबा, अगर हमें ही डॉक्टर ने कह दिया तो फिर दूसरों के लिए क्या दुआ करेंगे? फिर बेटा, तो फिर वो उनके अब 4 बच्चे हैं। डॉक्टर जो उन्होंने जो कहा था वो अब हैरान है। ये तो खुदा के जो एक वसीला रखा हुआ है खुदा ने, तो उनके वसीले से हमें मिल रहा है। क्या बात है, क्या बात है। आपका नाम हज़रत? मुरीद हुसैन। जो वली है,
چونکہ پہچانا جاتا ہے لوگوں سے اور اپنے زمانے کے بعد بھی پہچانا جاتا ہے، اسی طرح لوگ آتے ہیں جیسے کہ ایک زندہ شخص کے پاس اس کے دربار میں آتے ہیں. کیا طریقہ ہے شرع میں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں، کہ لوگ ایسے لوگوں کو پہچاننے کا کیا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں جناب، اللہ کے ولی کی بات یہ ہے کہ اللہ پاک اپنی قدرت سے ان کی زبان میں، ان کی نگاہ میں، ہر ادا میں اپنی قدرت رکھ دیتا ہے کہ ان کو پہچاننا ہر آدمی کا کام نہیں ہے. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو زہر بھی نہیں کرتے، اکثر اپنے آپ کو پردے پہ رکھتے ہیں. آپ اجازت مجھے یہ تو بھائی ادھر آنا. کیا نام ہے آپ کا یار؟ صادق ملنگ بابا. صادق ملنگ. صادق ملنگ. صادق ملنگ، تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ میں ادھر سخی سرور کا بابا. تو کب سے یہاں پہ جھاڑو لے کے پھر رہے ہو؟ ادھر 8-9 سال ہو گئے. کیوں آئے یہاں پہ؟ ادھر بس سرکار نے بشارت دی ہے، اس نے بولا ہمارا جھاڑو دو. سرکار نے آپ کو کیسے بشارت دی؟ رات کو بشارت دی، اس نے بولا وہ ہمارا جھاڑو دو. کیسے، خواب میں آئی یا خود آئے؟ جی خواب میں. خواب میں آئے. جی. کیا کہا؟ اس نے کہا جو ہمارے در پر تم جھاڑو دو ہم تم کو لنگر پانی بھا دے گا. ہم ادھر سرکار پہلے کیا کام کرتے تھے؟ پہلے مزدوری کرتے تھے. تم نے مزدوری چھوڑ دی جو دنیاوی کام تھا جی روٹی کمانے کا، جی. اور یہاں آ گئے. جی. تو بچے کیسے پالتے ہو؟ بچے ادھر مرچے دے دیتا لنگر، بہت دے دیتا ہے، 1.25 لاکھ دے دیتا لنگر. واہ. جی جی. ایک سرکار کا پتا دیتے ہیں، اس سے بچہ دے دیتا ہے وہ اگلے اس کے پتے سے؟ جی اس سے پتے سے. ایک پتا یہ درخت کا پتا اگر کوئی عورت کھائے یا آدمی کھائے؟ آدمی کھاوے، ہمیں عورت کھاوے دے دے. وہ اندھے سال بچہ لے کے آتا ہے، وہ ہمارے کو سیرا دیتا ہے، ہمارے کو جوڑا شاباش کپڑے ہے. کا دیتا ہے. جی جی ہماری خدمت یہ کرتا کس چیز کا درخت ہے؟ ہے. یہ بیری کا درخت ہے. بیری کا درخت ہے. جی. اچھا خواتین حضرات، ایک بات آپ سے عرض کروں. دیکھیے اللہ عالم کہ کہاں تک جو بات ہے اور حق ہے کہاں ہوتا ہے، لیکن نیتوں کے اوپر تمام اعمال ہے. اگر تو آپ کی نیت جو ہے وہ پتا ہے جی تو ہو سکتا ہے شیر کو، اللہ عالم. لیکن اگر آپ کا یہ پتا بابا جی کی، بزرگ کی، کوئی بھی بزرگ ہو، اور آپ اللہ سے دعا کریں وسیلہ سمجھ کے، تو پھر حد لگانا بدعت کی ذرا مشکل ہوگا. یہ ایمان کی بات ہے کہ جو اپنے یقین سے کھاتا ہے جی جی اس میں منطق اور عقل کا دخل نہیں ہے. جی جی اگر کوئی کر لے تو اللہ عالم، اللہ دینے والا تو پھر بھی اللہ. اللہ بالکل. جی جی جی. مولا بہت ادب کے اندر شہنشاہ مرشد راج، مرشد راج. عظمت شاہ والا بڑی چیز ہے، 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 شاہ والا بڑی چیز ہے، عظمت شاہ والا بڑی چیز ہے، عظمت شاہ والا بڑی چیز ہے. بابا جی آپ کا نام؟ علی محمد. علی محمد. آپ یہیں کے رہنے والے ہیں؟ یہیں کے رہنے. تو یہاں کیوں تشریف لاتے ہیں آپ، کیا وجہ؟ ہاں اس کے بغیر ہمارا دن نہیں گزرتا. اچھا، پتہ نہیں اس کا اگر کسی دن نہ ہو، فرض کرو نہ ہو، تو کیا ہوتا اس ہے؟ کا کیا کشش ہے. کیا کشش ہے مجھے بتانا، کیا کشش ہے بابا جی، کیا کشش ہے؟ اتنی دور سے جو خلقت آتی ہے کیوں آتی ہے؟ پتہ نہیں، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں ان کے کیوں گھر آتی بھی ہے. نہیں جاتا، ہاں. خبر دل میں رہتا ہے، کدھر رہتا ہے. لاکھوں آدمی روزانہ آتے ہیں ادھر. کیوں پتہ آتے نہیں ہیں؟ بس کوئی اس کی محبت ہے. وہ آپ کو اللہ محبت کیا والوں لگتی کی ہے نا؟ محبت ہے آپ کے بس. دل میں کیا محبت ہے؟ ہمارے دل میں آپ تو یہی جانتے بھی محبت نہیں. ہے. ہم مجاور کہلاتے ہیں ان کے. ادھر ہی رہتے ہیں تو چین سے نکل جائیں تو بھوکے مرتے ہیں. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی. السلام علیکم بیٹا. سلام. کیا نام آپ کا؟ اپنا بہادر. آپ یہیں کے رہنے والے ہاں ہیں؟ جی. آپ کیوں آئے ہیں اتنی سیڑھیاں چڑھ کے، اتنی اونچا کہ چڑھتے چڑھتے ہوش آ جاتی ہے کہ اتنی اونچائی ہے؟ آپ کیوں آتے ہیں؟ سرکار کا دیدار ہو جائے تو کوئی سیڑھیاں نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. دیدار ہوتا ہے مرشد کا. جب زیارت کے لیے ہم آتے ہیں نا ادھر، دل کو سکون ملتا ہے. کہیں اور جگہ پر بیٹھ جائے ادھر سکون نہیں ہوتا ہے. جب ان کی بازار میں آ جائے نا بڑا سکون ہوتا ہے، بڑا ماحول ہوتا ہے سرکار کے دار پہ. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اس لیے ہم ادھر ہی رہ رہے ہیں، مزاور ہے سرکار کا. چلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس کی حقیقتوں سے شناسا وہی تو ہے. عرش اعظم کا دھلا بڑی چیز ہے، عرش سلام. خیر نہ لیں. کی نام ہے؟ زیارت کر رہے ہیں لوگ. کہ میں دعا کو منت مننی ہے یا کہ میں ہاں منت ہے
चिल्ला काटते हैं ना। चिल्ला काटते हैं? आपने चिल्ला काटा है? सुबह सुबह ना, नहीं हाँ। सुबह ना आके बैठते हैं ना, वो चिल्ले काटते हैं ना। कैसे काटते हैं चिल्ला? जैसे दिन को बैठा, दीगर मगरिब को चला गया, बस बैठे रहना है। हाँ, ये चिल्ला है। हाँ। और बैठ के क्या करते हैं? बस अल्लाह से दुआ मांगते हैं, सखी से तस्बीह पढ़ते हैं, दुआ मांगते हैं अल्लाह से। दौलत बख्शी मेरी सरकार को, बेपर्दा ज़ियारत बख्शी वो बड़ी चीज है। अर्शे आज़म का दूल्हा बड़ी चीज है। बाबा जी आपका नाम? मुजाहिद रहमान। आप कहाँ से तशरीफ लाए? मैं पेशावर के ज़िला करख से। और यहाँ पर आए? यहाँ पर सिर्फ नहीं आए, हम सिर्फ लाहौर से के आया था, दावत तबलीग के लिए आया है। अच्छा। और फिर इधर हमारा तश्कील हो गया। दुआ की? दुआ के लिए आए हैं। मज़ा आया यहाँ पे आके? मज़ा आया, लेकिन हम खुद भी अपने लिए अल्लाह से मांगता है और बुजुर्गों की भी अल्लाह से मांगता है। सही है, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत और दुआ में खास याद रखिएगा। इंशाअल्लाह हम दुआ करेंगे। ख़वातीन हज़रात, इस दरबार पे जो अकीदतमंद हैं, जो अहले ईमान है, वो तो ज़रूर आते ही हैं, लेकिन कैसी अजीब बात है कि ऐसे बुज़ुर्ग जो हैं, इनकी जो हार्मनी और पीस है, उसका लेवल ये है कि यहाँ पे वो लोग जो कि मुसलमान नहीं हैं, वो भी इनकी ज़ियारत के लिए आते हैं और वो भी यहाँ पे आके दुआएं करते हैं। भाई आपका नाम? साईं चंदर। साईं चंदर। चंदर? हाँ। चंदर, आप कौन से मज़हब से हैं? हम बागड़ी लोग हैं। बागड़ी हैं? हाँ। ये हिंदू होते हैं? हाँ हाँ। हिंदू कास्ट है ये। तो अगर आप हिंदू हो तो आप दरबार पे क्यों आए हो? और फिर सबस पगड़ी पहनी? हमें हर साल आते हैं। क्यों? इसी पे बस हमारे दिल की मुराद हो जाती है। मैं ठीक नहीं था साईं। क्या था? मेरे को ये नाक में और वात में रक्त था, मैंने बहुत दवाई करी, फिर कुछ नहीं हुआ। फिर क्या किया? इसी से मेरा वायदा हो गया, मेरे को 20 साल हो रहा है। जब ये टंकी है इधर हुई थी, इस तरफ, इसी साल के हम आ रहे हैं, हाँ इधर से मैं आता जाता हूँ। अब गौर कीजिए कि ये पीरों का, बुजुर्गों का, अल्लाह के वलियों का ही किरदार है कि यहाँ पे आपको हर मसलक के लोग नज़र आएंगे और फिर ऐसे लोग भी नज़र आएंगे जो कि मुसलमानों की मसलकों से भी आज़ाद हैं। कोई हिंदू है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, लेकिन अपनी मुरादें जब पूरी होती हैं तो वो सफ़र भी करते हैं, यहाँ आते हैं, दुआएं भी करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अहम बात मेरे ख़्याल में ये है कि ये दरबार होते हैं जहाँ टॉलरेंस ऑफ रिलीजन, जो इत्तदाल पसंदी है, मेरे ख्याल में इनका सबक हमें यहाँ से सीखना चाहिए कि हमने मुलाकात की जो कि रायविंड से आए हैं, हमने मुलाकात की जो कि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अकीदतमंद मन्नतें मानने वाले हैं। और हमारे साथ इस वक्त इब्राहिम, कैसी बात है कि एक ऐसा शख्स भी खड़े हैं जो कि हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। ख़वातीन हज़रात, ये जो दरबार की रेनोवेशन है, इस पे ये भी कहा जाता है कि बाबर ने, शहंशाह बादशाह जो था उसने भी करवाई। और फिर अभी रिसेंटली मिसेस टेरेस मिल्स जो है अमेरिकन कॉन्सुलेट की, वो भी यहाँ आई और लोग कहते हैं कि जब वो आई तो पूरी अकीदतमंदी के साथ जूते उतार के, सर को ढांप के, और यहाँ पे जो इनकी छत है शीशा की कारागरी जो हुई है, यकीन कीजिए कमाल हुई है। और दोस्त बताते हैं यहाँ पे कि उन्होंने बहुत बड़ी डोनेशन दी बुज़ुर्गों के लिए, सखी सरवर के लिए, और ये रेनोवेशन का काम में उनका भी हिस्सा है। और मेरे साथ हैं हमारे एक बहुत ही अच्छे भाई, और ये आपको सखी सरवर सरकार का जो कलाम सुनाएंगे, ये भी एक अपना ही रंग है। बाबा जी, नाम आपका? फिदा हुसैन। कौन सा कलाम तो सुनाएंगे? सखी सरवर से। और कब से गा रहे हैं आप, ये पढ़ रहे हैं? ये बहुत साल हो गए। कितने साल? काफ़ी, बहुत साल हो गए। बचपन से तो नहीं पढ़ रहे? बचपन से नहीं पढ़ रहे। अच्छा, सुनाओ। मेरे हाथी गरी दिया उठियाँ लाला वाला, सच्चा थे मैं झूठियाँ लाला वाला, पीरा पीरा हो पीरा हो। अल्लाह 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 अल्लाह। पीराया कांच वल किथे पजवे तेरी दी
غریباں دا اج وے لالا والا پیر ساڈا اج وے مرشد چھٹی سانو چھڈ وے لالا والا پیرا پیرا ہو پیرا ہو رحمت دا صدقہ یہ بچے جیرے مقصد واسطے آئے ہوئے اللہ پاک انہیں دلی نیک مقصد حل فرما آمین ثم آمین انہیں سب نے حاضرہ منظور تک قبول فرما آمین ثم آمین جو انہیں دلی نیک مقصد گھن کے تیرے سید دربار کے حاضر تن اللہ پاک آپ بار کے حل فرما آمین ثم آمین انہیں سارے نے حاضرہ منظور تک قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ خیر خلقی محمد علیہ وصحبہ حاجی رفیق صاحب یہاں پہ لوگ جو اکثر آتے ہیں وہ منتیں مانتے ہیں، مرادیں مانتے ہیں، ہدیہ کرتے ہیں، نذرانے کرتے ہیں، زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کن چیزوں کی زیادہ پریکٹس کرتے ہیں؟ کن چیزوں کو؟ چادر چڑھانے کو یا کیا کرتے ہیں؟ بس سر یہاں مختلف قسم کے لوگ آتے ہیں نا، پنجاب کے آتے ہیں، سندھ کے آتے ہیں، بلوچستان سے آتے ہیں۔ زیادہ تر کیا کرتے ہیں؟ دیا جلاتے ہیں؟ پنجاب کے لوگ جو ہیں سر وہ چادریں چڑھاتے ہیں، اور پنجاب کے لوگ ہیں یا سندھ کے ہیں یہاں سے تیل لے جاتے ہیں، وہ کوئی جسمانی تکلیف ہو اس پہ لگاتے ہیں۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بزرگوں کی دعا سے وہ شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ کیا بات ہے، کیا خوبصورت بات ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔ دستار بندی جو ہے نا یا تاج پوشی جو ہے یہ کیا چیز ظاہر کرتی ہے، کیوں کرتے ہیں؟ یہ عقیدت کی جب انتہا ہوتی ہے نا، اس لیے زیادہ تر معزز جو آتے ہیں یہاں پر زرین آتے ہیں، ٹولیوں کی شکل میں آتے ہیں، ان میں جو ان کا جو سرپنچ ہوتا ہے ان کے دستار بندی کرتے ہیں تو ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ چراغ جلاتے ہیں، کوئی چادریں چڑھاتے ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ ہماری جو منت پوری ہوگی تو ہم بکرا جو ہے دربار شریف پڑھیں گے، کوئی مٹھائی وغیرہ تقسیم کرتے ہیں۔ بس اپنے اس دربار میں کہیں بھی میں نے دھاگے بندے ہوئے نہیں دیکھے، تالے لگے ہوئے نہیں دیکھے، دھاگے بندے دھاگے باندھتے ہیں۔ دربار شریف کے باہر جو بیری کا درخت ہے وہاں پر دھاگے باندھتے ہیں، مزار شریف کے ساتھ وہ بھی جو ہے دھاگے باندھے ہوئے ہیں۔ بس ان کی یہ دلی خواہش ہوتی ہے کہ ہم دھاگا باندھ کے جا رہے ہیں تو دھاگا کے کھولیں جب یہ اللہ پاک جو ہے جو ہماری جو دلی مراد ہے وہ پوری کرے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔ ذات حق کا آئینہ کہیے، انہی کو ابتدا کہیے، انہی کو انتہا کہیے۔ آپ یہاں پہ کتنی دیر بیٹھتے ہیں روز؟ ادھر 24 گھنٹے بیٹھتے ہیں۔ 24 گھنٹے؟ ہاں جی۔ یہ چراغ 24 گھنٹے چلتا ہے؟ 24 گھنٹے چلتا ہے جی۔ اور آپ یہیں بیٹھتے ہیں؟ جی یہیں بیٹھتے ہیں۔ کیا کیوں جلا رہے ہیں لوگ چراغ؟ ایسے تیل شفا اس کو بولتے ہیں۔ شفا؟ ہاں جی۔ اچھا، کوئی بیماری ہے نا اس کو لگاتا ہے ادھر۔ یہ تیل آپ کا لوگ آتا ہے ادھر کا، اپنا ریش کے لوگ آتا ہے، اس کو شفا کہتے ہیں۔ لوگ لاتے ہیں پھر لوگوں کو دیتے ہیں۔ آپ بانٹتے رہتے ہو؟ ہاں بالکل۔ یہ جی مرغا ہے جی، اس نے مانا ہے منت مانی؟ ہاں۔ تو اب اس کو کیا کریں گے؟ منت پوری ہو گیا ہے، پھر اس نے اپنا یہ مرغیاں۔ او بسم اللہ، واہ جی واہ، او ہو۔ اماں کیا منت مانی تھی؟ کیا منت تھی؟ اپن کو تکلیف ہوئے نا، والد فساد سب یہ ککڑا دیو نا، جو بھی کرو دیو، اللہ تعالیٰ مہربانی کریں دے پیر دعا منگ دے اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ دے پیر سوالی اسا انہاں دے سوالی اللہ کولی منگ دے ہیں، پیر اللہ کولی دعا منگ دے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دے پیر سوالی تے اسی ہے نا دے سوالی، واہ واہ واہ، اللہ دے بھی سوالی۔ اور خواتین حضرات ابھی آپ کو ایک جگہ لے کے جاتا ہوں جہاں پہ کہ دیگیں پڑی ہیں پرانی، اور وہ ان کے اوپر ایک روایت ہے کہ وہاں پہ جب حضرت زندہ تھے، پردہ نہیں فرمایا تھا، تو وہاں پہ بغیر آگ جلائے ان دیگوں میں کھانا پکا کرتا تھا۔ اور جو دیے کی لا ہے، صرف اس لیے جملہ کہہ رہا ہوں تاکہ کوئی اس کو بدعت نہ سمجھے، اس کا عبادت سے تعلق نہیں ہے جیسے یہ لوگ کرتے ہیں، مسلمان اگر کرتے ہیں تو کریں، ہندو بھی کرتے ہیں، یہ صرف لا ہے۔ جو گرمائش ہے وہ محبت کی، رغبت کی اور دلوں کے ملاب کی ہے
یہ جو ہاتھ لگانا لا کو، اس سے اور کچھ چیز حاصل نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ ایک عقیدت کا عنصر ہے. آپ بتا رہے ہیں کہ یہ حرارت جو ہے یہ میرے بھی جذبات ایسے ہی ہیں. بھائی یہ بتانا کیا ہے؟ یہ سر جیسے لوگ تویز لیتے ہیں نا، یہ سرکار کی چادر کا ہے، کٹا ہوا ٹکڑا ہے. جی ہاں، کٹا ہوا یہ لوگ لے جاتے ہیں تویز سمجھ کے. ویسے ہمیں امر نہیں ہے کہ یہ سرکار کا حکم نہیں ہے کہ یہ یہاں بیٹھ کے یا تویز بناؤ یا کچھ، یہ تویز کی بجائے یہ دے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. آپ کا نام بھائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا نام احمد شاہ ہے، میرا تعلق بلوچستان کوئٹہ سے ہے. اور آپ کیا منت ماننے آئے ہیں؟ میں یہ منت ماننے آیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان میں امن لائے. کیا بات ہے یار، شکر ہے. سارے لوگ اپنی ذاتی دعائیں لے کر آتے ہیں، تو پاکستان کے لیے دعا کرنے انشاءاللہ جب پورے پاکستان میں امن ہوگا تو ہر انسان امن میں بھی ہوگا، بزنس بھی بہتر ہوگا. بے شک انشاءاللہ پھر ملک کو ترقی بھی ملے گی. تو میں یہی منت میں آیا ہوں. کوئٹہ میں تو بہت ہی زیادہ حالات، تو وہی منت لے کے آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی آپس میں جو ہے نا اتفاق لائے اور امن ہو جائے انشاءاللہ. انشاءاللہ. خواتین حضرات، بہت کم دوست ایسے ہوتے ہیں، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنی ذات سے بڑھ کے آتے ہیں اور پھر دعا مانگتے ہیں اور سفر کر کے آتے ہیں. میں قدمین شریف کی طرف کھڑا ہوں اور میں وسیلہ مانگ کے صحیح سرور کا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور تمام نیک ولیوں کا دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستانی فوج کی حفاظت بھی کرے اور انہیں کامیابی بھی دے. اور کوئٹہ میں اور بلوچستان میں جو کیا کہوں، شدت پسند کہنے کو جی نہیں چاہتا، جو شرارتی لوگ ہیں، جو ملک دشمن ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو راہ راست پہ لائے اور اللہ اس ملک میں امن کا گہوارہ اس کو بنا دے، اور پھر امن کے گہوارے کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو اسلام کا ایک مضبوط قلعہ جو ہے وہ بنائے. آمین. خواتین حضرات، یہ ایک ہول ہے جو کہ کہا جاتا ہے، روایت ہے کہ یہ قبر کے اندر جاتا ہے اور لوگ اکثر اس میں ہاتھ ڈال کے تو کچھ نہ کچھ مانگتے ہیں. آگے سے جنگلہ لگا ہوا ہے، لیکن یہ ایک رابطہ اور ایک طریقہ ہے عقیدت کا، محبت کا، یا اس چیز کا کہ آپ بابا جی سے جب مانگ رہے ہیں تو آپ نے اپنا ہاتھ ان کے قریب کیا ہے. یہ مجھے نہیں اندازہ کب سے ہے، لیکن جتنی بھی پرانی تاریخ ان کی پڑھ لیں ان میں اس چھید کا بہت زیادہ ذکر ہے کہ یہ قبر تک جاتا ہے. میں اکثر سوچتا تھا، اور ایک دوست نے میں نے یہ بھی کہا کہ یہ خوف نہیں آتا، تو پھر انہوں نے کہا کہ شہید تو زندہ ہے اور اس کو رزق ملتا ہے. عین ممکن ہے، اللہ عالم، کہ جب ہاتھ اندر جاتا ہو تو بابا جی تلاوتی فرما رہے ہوں یا فرشتے ہوں یا کوئی بھی ہو. محبت اور عقیدت کی بات ہے، شریعت کی بات نہیں ہے. ہاتھ ڈالتے اور دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے. اندر پتھر ہے اور نسبت اور محبت کے لیے یہ ہاتھ ڈالا تاکہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرے. بابا سائیں کی وسیلے سے اللہ تعالیٰ آسانیاں دے اور اس ملک کو بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں اور اچھے حکمران دے. آمین ثم آمین. بےکسوں کو بھلا اور کیا چاہیے، آستان حبیب خدا چاہیے. ایک جبین عقیدت کو کیا چاہیے، نقش پائے حبیب خدا چاہیے. خواتین حضرات، اس وقت ہم صحیح سرور کے دربار کے ایک ایسے حصے میں بیٹھے ہیں جس کمرے کا سائز تقریباً 10-8 فٹ ہوگا. اور یہ کمرہ اس لیے رکھا گیا ہے کہ یہاں پہ جن لوگوں کو، جیسے کہ بہت زیادہ آپ بھی دیکھتے ہوں گے کہ لوگوں کو جن آ جاتا ہے یا سایہ ہوتا ہے یا کوئی ایسی مشکل یا مصیبت میں ہوتے ہیں، وہ لوگ یہاں آتے ہیں اور یہاں پہ ان کے پاس ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو کہ جن نکالنے کے لیے، میں کیا کہوں، اسپیشلسٹ ہیں یا جن کا کام ہی یہ ہے. ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ کام کرتے ہیں. آپ کا نام؟ غوث بخش. آپ کے پاس کس طرح کے مریض آتے ہیں؟ یہ سرکار جو جس کو جسمانی تکلیف ہو، سایہ وغیرہ ہو، کوئی تکلیف ہو جسمانی، کوئی بھی تکلیف، سایہ وغیرہ ہو، یہ سرکار کی چھڑی ہے، نسبت آ رہی ہے سرکار کی. یہ چھڑی جی، یہ لوہے کی ہے؟ یہ اس زمانے سے آ رہی ہے؟ اس زمانے سے. ہاں، نسبت وہی ہے، نسبت آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم لگاتے ہیں تو سرکار مہربانی کرتے ہیں اللہ کے کرم سے. تو زیادہ تر خواتین آتی ہیں یا مرد؟ خواتین بھی آتے ہیں، مرد بھی آتے ہیں. تو دونوں کا علاج ایک ہی ہے؟ علاج یہی، یہ کمرہ ہے، یہ بابا بھیرو چھڑیے کے نام سے جو ہے نا مشہور ہے.
यहाँ पर वैसे अकीदत के लिए भी लोग आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जिनको साया वगैरह होता है वो यहाँ पर आते हैं। तो ये काफ़ी भारी है लोहे, ये क्या करते हैं? कि ये मारते तो नहीं है, अकीदा है, सरकार की निस्बत है, ऐसे उनके जिस्म पर वो ऐसे लगाते हैं, तो अल्लाह पाक जो साहिब मज़ार के उससे जिन डरता है चला जाता है, क्या होते हाजिर हो जाता है, हाजिर भी होते हैं, यानी कि पूछते हैं भी, म्याज करते हैं कि साल के बाद जो है ना वो ज़ियारत वगैरह हमें करवाना। कभी हाजिर हुए हो जाते हैं, जिसको सामने नजर आते हैं या उसी में नजर आते हैं? गायबाना तौर पे जो है ना वो होता है कि यानी कि उनकी तबीयत संभल जाती है, उनको सुकून महसूस करता है। जब उनको जिनात वगैरह दरबार पे लाते हैं, लोग उन्हें पकड़ा हुआ होता है, वो आवाज़ें लगाते हैं, शोर मचाते हैं, ऐसे हर चीज़ जो है ना वो तोड़ देते हैं। लेकिन जब इस कमरे में लेकर आते हैं, 2 मिनट के लिए बैठते हैं, ये खलीफा जो यहाँ पर बैठा हुआ होता है, उनके जिस्म पर ये छड़ी वगैरह जब लगाता है तो उनको जो है ना बिल्कुल पीछे दिया जल रहा है, कमरा छोटा सा है और इसमें कोई रोशनी नहीं है, इस तरह का माहौल क्यों बना? ये मकाम जो है ना इसके बारे में बताया गया है, यहाँ पर बाबा जी जो है ना कमरा बनने के पहले इबादत करते थे इस कमरे में। हाँ, जो ये जिन्नात है, बाबा बैरत छुड़िया, वो जिन्नात का जो है ना सरदार था। अच्छा, कि ये यहाँ से ना निकल जाए, वो अपना जोर लगा रहे थे, लेकिन आप तो अल्लाह वाले थे, आप डरे नहीं, उनको काबू में कर लिया। जब उन्होंने देखा बाबा जी की ताकत को, तो वो भी सरकार की जो है ना मुरीद हो गए। क्या बात? तो बाबा जी ने उनको हुक्म दिया कि ये इलाका तुम छोड़ दो, हमने यहाँ पर ना आबाद करना। उन्होंने कहा ये पहाड़ है, को सुलेमान के पहाड़ मशहूर है, तो हम यहाँ कहाँ जाएंगे? आप हम जो है ना आपके मुरीद बनकर यहाँ पर रहेंगे, हम बिला वजह किसी को तंग नहीं करेंगे। ये मरीज है? हाँ, इनको ये थोड़ी देर पहले ना घर वाले पकड़ के यहाँ पर ले आए थे। क्या मसला बेटा तुझे? मुझे तकलीफ है, मैं यहाँ पर आया हूँ और सरकार की छड़ी मुझ पर लगाई, मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। छड़ी कैसे लगाते हैं भाभी जी? निस्बत है ना, दवा है। बस पहले जो है ना ये इनकी काफ़ी तबीयत जो है खराब थी। पहले थोड़ी देर पहले आया था ना, इनको कहा तो बेटा तुझे क्या होता था, कैसे पता चलता था? यहाँ पर आया सिर्फ मुझ पर साया था, जब आया साया कैसे तुम्हें पता चला कि तुम पे साया? रात का साया था। अब यहाँ पर तुम्हें किसी ने बताया था कि तुम पे साया है? नहीं। हाँ, तुम्हें कैसे महसूस होता था? मुझे ऐसे महसूस होता था मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो जाती थी। जब यहाँ सरकार के दरबार में आता हूँ तो फिर बिल्कुल ठीक हो जाऊँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अभी आपको लेके चलता हूँ उस जगह पे जहाँ पे 2 इंतहाई पुरानी देखें पड़ी हैं। मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था, और वो देखते हैं कि वो कौन सी जगह है जहाँ पे कि बाबा जी बग़ैर आग जलाए जो है वो लंगर तैयार किया करते थे। और फिर उन दोस्तों की भी आपको ज़ियारत पे इंशाअल्लाह ताला लेकर चलता हूँ, जो कि बाबा जी के साथ ही उन्होंने ज़िंदगी गुजारी और उन्हीं के साथ शहादत भी ली उन्होंने। और वो जो दोस्त हैं, 3 दोस्त, इनको 4 दोस्त या 4 यार आपस में कहते हैं बल्कि कि वो दोस्त थे जो कि ज़िंदगी में भी साथ थे और शहादत का दर्जा भी जो है इन चारों ने इकट्ठे हासिल किया। ख़वातीन हज़रात, मैंने आपसे देगों का जिक्र किया था। ये देगें मेरे सीधे हाथ की तरफ हैं और इन देगों के बारे में मैं ये नहीं कहूँगा कि कहानियाँ मशहूर हैं, मुझे तो यकीन है कि ये बिल्कुल ऐसी ही बात है। ये 3 देगें हैं और मैंने जो रवायत पढ़ी कि इसके नीचे आम लोग तो आग जलाते थे, लेकिन जब बाबा जी पर्दा नहीं फरमाया था जब उन्होंने, तो वो इसमें जब पकाते थे, लंगर पकता था, वो बग़ैर आग के पकता था। हज़रत, ये जो 3 देगें हैं, इनके नीचे तो अब आग जलने की जगह बनाई हुई है। ये बिल्कुल उसी तरह जिस तरह शहरों में निहारी की देग रखी होती है। इन देगों में कब पकता है लंगर? 22 रजब को। 22 रजब जब सरकार की शहादत के बाद उस वक्त पकता है। और एक कितना लंगर होता है? 125 मन इनका वजन है। 125 मन की ये देगें हैं। हाँ जी। ये उसी वक्त से हैं। हाँ। और क्या पकाते हैं इसमें? दलिया, छुआरा। अच्छा, ये असल घी मतलब है, उसमें डालते हैं। हाँ। और मैंने सुना है कि अगर इसमें लंगर जो है वो साल भर भी पड़ा रहे तो खराब नहीं होता। खराब। आपने अपनी आंखों से देखा है? ये आंखों से देखा है सर। तो अब जो तकसीम आप करते हैं जी, ये यहाँ के मजावर हैं जो मकामी भी आ जाते हैं, ज़ारीन भी आ जाते हैं। पहले ज़ारीन को तकसीम करते हैं, बाद में मकामी उनको तकसीम। पहले ज़ारीन को तकसीम करते हैं और फिर मकामी। और ये नसीब की बात, अगर मिल जाए तो किस्मत वालों मिल जाए तो बिल्कुल। बड़ी अच्छी बात की, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम सलाम। की नाजे? मोहम्मद वाद। आप यहाँ पे पानी लोगों को पिला रहे हैं फी सबिलिल्लाह? जी। यहाँ 12 महीने से भी लगती है? जी, 12 महीने से हो जाती है, कोई प्यासा ना रहे। जी। अच्छा, ये भी दुआ करें
کہ اس ملک میں بھی اللہ کسی کو پیاسا نہ رکھے. آمین آمین آمین. اس کا حضرت نام سبیل کا جو ہے وہ سبیل علی اصغر ہے. بالکل ایسا ہی ہے نا. بالکل. تو یہ وہ سارے پیاسے ہیں جو کہ کربلا میں شہید ہوئے, یہ انہی کی نسبت سے. میں نے سنا ہے کہ جب پانی کی قلت ہوتی ہے تو لوگ مٹکے کندھوں پہ اٹھا کے لے کر آتے ہیں. بالکل پانی ڈالنے کے لیے, پانی ڈال کے چلی چلے. یہ ہے محبت اہل بیت سے. اہل بیت ماشاء اللہ. کلی کائنات اس سخی سرور مجاور جڑے ہیں دی دعا دا صدقہ ہیں, ان دی صحابی ہیں, اس کی دعا کہ ہیں, ان روحانی اولاد ہے سخی سرور بادشاہ آپ دن کے آیا مرشد, ان دی رحمت ہے, ان دی رحمت سے چلے وسدے. بڑی مہربانی. خواتین حضرات, آپ کو مزید اس علاقے کی زیارت کراتے ہیں, اور کیا خوبصورت بات ہے کہ امام علی اصغر کے نام سے یہ جگہ پانی لوگوں کو دیا جاتا ہے. اور پھر میں تو سب لوگوں سے کہوں گا کہ جب یہاں پر پانی دینے والے جب پانی دے رہے ہوں تو بھی دعا کریں, اور جو پانی پینے والا پی رہا ہو وہ بھی دعا کرے. امام علی اصغر کی یاد جو ہے وہ تازہ ہوتی ہے ہر گھونٹ پہ. اللہ تعالیٰ کسی کو وہ پیاس نہ دے جو کہ امام کربلا میں انہوں نے دیکھی. بڑی بڑی شان سونے رب دے فقیر دی, بڑی بڑی شان سونے رب دے فقیر دی, لالا والا پیر نرالا بڑیاں اونچیاں شاناں والا, لالا والا پیر نرالا بڑیاں اونچیاں شاناں والا. خواتین حضرات, جتنے بھی دربار ہوتے ہیں اور پھر خصوصی طور پہ جو بڑے دربار ہوتے ہیں, ان کی ایک خصوصیت یہ ضرور ہوتی ہے کہ وہاں پہ دربار کے ساتھ ایک ملحقہ, چاہے وہ چھوٹی سی مسجد ہو, ہوتی ضرور ہے. اور روایت یا رواج یہ ہوتا ہے کہ یہ وہ مساجد ہوتی ہیں جن میں کہ وہ بزرگ, کیونکہ وہ زندہ ہیں, وہ یا فرشتے جو ہیں وہ نماز ادا ہر وقت کر رہے ہوتے ہیں. یہ جہاں پہ میں اس وقت کھڑا ہوں, یہ مسجد ہے بالکل سخی سرکار کے سرور کے احاطے کے بالکل ساتھ دیوار سے دیوار جڑی ہوئی ہے, اور یہ تقریباً کوئی 4-5 فٹ اوپر چڑھ کے جاتی ہے. اور یہ ٹپکل انداز ہے مغلوں کا کہ وہ مسجد کو ہمیشہ ریزڈ پلیٹ فارم پہ بناتے تھے. اور یہ جو پہلا مغل بادشاہ بابر تھا, یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے بنائی تھی. اور اس کی بہت بڑی دلیل یہ بھی ملتی ہے کہ مغلیہ زمانے کی جو ابھی تک حصے ہیں وہ یہاں پہ ابھی تک موجود ہیں. اور اس مسجد کا ملحقہ ہونا درباروں کے ساتھ پھر ایک بہت بڑی پیراڈائم, ایک بہت بڑے فلسفے کا موجد ہوتا ہے. اور یہ کہ دربار جو ہیں وہ کبھی بھی کسی بھی صورت میں شریعت سے باہر نہیں نکلتے. خواتین حضرات, ہر دربار کی ایک اپنی خصوصیت ہوتی ہے, اور خصوصیتیں مختلف ہوتی ہیں. کہیں قوالی ہوتی ہے, کہیں خاموشی سے ذکر ہوتا ہے. یہ جو دربار ہے اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پر ڈھول اور پھر جھومر, جسے کہ ہم دھمال بھی کہہ سکتے ہیں, جھومر اور ڈھول کے ساتھ, تھاپ کے ساتھ اپنے عشق, محبت اور اپنی ہمبلنس کا جو تاثر ہے, جو امیج ہے, جو پیغام ہے, وہ سرکار تک, سخی سرکار تک پہنچانا. اور یہ بات ذہن رکھیے کہ جو جھومر ہے, جو ڈانس ہے, اس کو بابا بلے شاہ سے بھی ذرا جوڑ کے دیکھیے کہ گھنگرو باندھ کے ناچنا جو ہے وہ اپنے مرشد کو منانا ہے. یہ محبت ہے, کلچر ہے, اور یہاں کا رواج ہے. آئیے دیکھتے ہیں. خواتین حضرات, اب آپ کو ملواتے ہیں جھومر ٹیم, جنہوں نے انتہائی لچکدار اور ردم کو برقرار رکھتے ہوئے جھومر کیا. حضرت آپ کا نام؟ سجاد حسین. سجاد صاحب, یہ جو جھومر ہے اس میں اور دھمال میں آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا فرق ہے؟ خاص فرق نہیں ہے. یہ بلوچ کی جھومر ہے, یہ بلوچی ہے. جو دھمال درباروں پہ عام کھیلا جاتا ہے, یہ درباروں پر عقیدت کا اظہار کرتا ہے. جی. حضرت آپ کا نام؟ غلام سرور. غلام سرور, آپ کب سے یہیں پہ رہتے ہیں؟ جی ہاں, میں یہیں پر رہتا ہوں. یہیں پہ رہتے ہیں؟ جی ہاں. تو اتنا خوبصورت جھومر کہاں سے سیکھا ہے؟ یہیں اپنے شہر سے سیکھا.
और क्यों करते हैं? बस खुशी तो करते हैं और शादियाँ होती हैं, बलोच की झूमर देखते हैं, दिन को सुकून आता है। इसमें बलोची रंग ज्यादा है? हाँ, बलोची और सिंधी दोनों को मिला जुला के या क्या? यहाँ जो है ना ये बलोची झूमर खिलाते हैं, ये सराइकी इलाके में ज्यादातर झूमर ये खेलते हैं। अच्छा, सराइकी है भी बड़ी मीठी जुबान। जी हाँ। क्या बात है, क्या बात है। बाबा जी आपका नाम? गुलाम फरीद। गुलाम फरीद, आप कहाँ से हैं? इधर से हैं। इधर से? मुजावर है। हाँ। तो मुजावर भी हैं? जी हाँ। तो आपने कहाँ से सीखा ये सारा? इधर से सीखा। इधर लोग आते हैं खुशी में धमाल करते हैं, झूमर मारते बलोची। हाँ। हम उसको देख देख सीख गया। अच्छा जी हाँ। अच्छा, सबसे अच्छा, आप सबसे सवाल है जो भी जवाब देना चाहे, सबसे अच्छा तरीका जो है अपने मुर्शिद को अपनी मोहब्बत का, अकीदत का देने का, वो क्या है? मुर्शिद का ये खुश करने का कि जो उसने काम बताए, क्योंकि औलाद वो अच्छी लगती है जो फर्मा बरदार। घर पहले तो गले मिल। औलाद वो अच्छी लगती है जो फर्मा बरदार। हम उनके बच्चे अगर फर्मा बरदार नहीं बनेंगे तो वो उनको खुश नहीं कर सकेंगे, चाहे नमाज पढ़ेंगे, जो नीयत पे डिपेंड करता है। ख़वातीन हज़रात, आपने तमाम मामला देखे सरकार सखी सरवर के दरबार पे भी। आपने देखा किस तरह के हाज़रीन आते हैं, और फिर ये जो पीछे आप देख रहे हैं, ये ज़रा गौर कीजिए। हज़रत जुनैद बगदादी के पास एक आदमी आया, कहा कि मुझे हज़रत आपका बात समझ में नहीं आता। हज़रत जुनैद कहते हैं कि अपनी 70 साल की इबादत को पहले अपने पाँव तले रोंद और फिर तुझे मेरी बात समझ में आएगी। इससे मुराद पता क्या है कि जब आप अल्लाह के करीब होना चाहते हैं या अल्लाह वालों के करीब होना चाहते हैं, आपको अपना हर किस्म का तकब्बुर, चाहे वो इल्म का तकब्बुर हो, चाहे वो ईमान का तकब्बुर हो, तकब्बुर नहीं होना चाहिए, चाहे वो इबादत का तकब्बुर हो। जब तक आप तकब्बुरात को छोड़ते नहीं, खुदा का रास्ता आप इख्तियार नहीं कर सकते। ये दोस्त जो पीछे, इनमें से तमाम लोग जो हैं वो ऐसे ऐसे सरकारी महकमों में काम करने वाले हैं कि मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो अगर यहाँ आएंगे तो अपने यूनिफॉर्म को उतार के ये धमाल और झूमर करेंगे। लेकिन ये इन लोगों की अकीदत नहीं, ये मोहब्बत और फिर अपने मुर्शिद को खुश करने के लिए, ताकि मुर्शिद वसीला बन के खुदा तक इनको पहुँचा सके। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।